परवरदिगार आलम ये पैगाम कभी न भूलें हम। सामने शाम जब बाबा जी के जनाजा पे जा रहे थे, उस वक़्त हमारी जो बस है तकरीबन उसमें कुछ 40 के करीब दोस्त थे। अमजद भाई ज़रा सुनिएगा, मैंने सब दोस्तों को कहा कि बाबा जी चले गए हैं, किबला अल्लामा साहब हज़रत अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह आप इस दुनिया से चले जा चुके हैं, इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं। लेकिन दर हकीकत अरसान भाई, दर हकीकत बाबा जी जिंदा हैं, इसलिए कि बाबा जी किसी एक शख्सियत का नाम नहीं था। खादिम हुसैन रिज़वी एक शख्सियत का, एक शख्स का नाम नहीं था, बल्कि एक नजरिए का नाम था। और जब एक नजरिया होता है, नजरिया कभी मरता नहीं है, नजरिया हमेशा जिंदा रहता है। समझिए शाम उस वक़्त मैंने कहा था, उस वक़्त मैंने अपने दोस्तों को कहा था कि अब आपने क्या करना है। जो दोस्त नकाबत करते हैं वो अशार याद करें जो बाबा जी पढ़ा करते थे। जो खताबत करते हैं उलमा वो चीज़ें बयान फरमाई जो बाबा जी बयान फरमाते थे। जिनके सीने में अल्लाह पाक ने जोर रखा है वो उस जोर से नारा लब्बैक का लगाएं जिस तरह से बाबा जी लगाया करते थे। जो अदीब हैं वो लिखें जो बाबा जी बयान किया करते थे। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल ये मिशन जारी और सारी रहेगा। जिन लोगों में लोगों को कायल करने की अल्लाह पाक ने सलाहियतें दी हैं, वो लोगों को जाएं और कायल करें कि ये जो नून लीग है, ये जो पीटीआई है, ये जो पीपी है, ये आपके दीन के दुश्मन है, ये आपके ईमान के डाकू हैं, ये खत्म नबुव्वत के डाकू हैं, ये नामूसे रिसालत के डाकू हैं। इनसे जान छुड़ाएं, आए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ जुड़ जाएं। अब हमारे नोट भी हजूर के दीन के लिए होने चाहिए, अब हमारे वोट भी हजूर के दीन के लिए होना चाहिए, अब हमारा तन मन धन सब कुछ हुजूर के दीन के लिए कुर्बान होना चाहिए। मैंने कहा था अपने दोस्तों को जो बाबा जी का क्लिप है वो सुने, उनको अपने पास अगर याद नहीं कर सकते लिखें, उन्हें बार बार दोहराएं, लोगों को जाके बताएं। आपको किसी के ये जो बड़ी बड़ी लैंड क्रूजरें हैं, ये जो इन सियासतदानों के पास लैंड क्रूजरें थी वो सब पीछे रह गई। ये इनके अगड़े हुए काटन, ये इनके पीले बूट, ये इनके जो ऊंचे ऊंचे तुर्रे थे वो सब गिर चुके हैं। सब अब एक ही मिसाल देते हैं कि हमारा लाहौर का जलसा हो जी, बाबा जी के जनाजे से बड़ा होना चाहिए। मैंने कहा बकवास तो इसने कर दी, लेकिन फिर भी मिसाल बाबा जी के जलसे की ही देनी पड़ी। ये लोग अब बाबा जी के मोहताज हैं। और बाबा जी हम सुन्नियों का सर फखर से बुलंद कर गए कि नामूसे रिसालत पे आज गैर भी मान गए, खत्म नबुव्वत पे कोई पहरा देने वाले थे तो वो बाबा जी की क़ियादत में सुन्नी ही थे। आइए बाबा जी के दिए हुए सबक फकत एक एक लाइन में हम दोहराते चले जाते हैं, उन्हीं अल्फाज में सिर्फ 2 या 3 मिनट लगेंगे जो बाबा जी की जुबान से अदा होते थे, ताकि हमें वो सबक याद हो जाए। इसके बाद इंशाअल्लाह खताब ज़िशान शुरू हो जाएगा। बाबा जी फरमाते थे कि जब लोग अमन का भाषण देते थे कि नामूसे रिसालत पे हमला हो गया, खत्म नबुव्वत पे हमला हो गया, आप कुछ न करें, आप चुप करें, आप जाएं मस्जिद में नमाज पढ़ें। उस वक्त बाबा जी ने कहा कि नहीं, नामूसे रिसालत पर हमला दुनिया की सबसे बड़ी दहशत गर्दी है। बाबा जी ने फरमाया कि सेकंड का करोड़वां हिस्सा भी नामूसे रिसालत पर कोई समझौता नहीं। बाबा जी ने फरमाया कि नामूसे रिसालत का तहफ़्फ़ुज़, अगर नमाज दिन में 5 मरतबा फर्ज है, रोजे साल में 1 महीना फर्ज है, अगर हज इस्तिताअत की सूरत में जिंदगी में 1 बार फर्ज है, तो नामूसे रिसालत का तहफ़्फ़ुज़ मुसलमान पर जिंदगी के हर सांस के साथ फर्ज है। आप फरमाते हैं कि सारे जहां गर्क हो जाए, नामूसे रिसालत और खत्म नबुव्वत के मुकाबले में किसी की कोई हैसियत नहीं। और पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया कि अगर दुनिया अमन चाहती है, अगर आलम में अमन चाहते हो तो एक ही तरीका है, हमारे आका मौला की इज्जत करना सीखो। और जहां भी जाओ हुजूर की नामूस की बात करो, हुजूर की इज्जत की बात करो। और आपने फरमाया कि इतना काम तो करके जाओ कि जब कब्र में जाओ सरकार फरमाए ये अपना ही है। आपने फरमाया कि इश्क अपने फैसले करने में खुद बड़ा दलेर होता है। और डरपोकों को और बुज़दिलों को ये पैगाम दिया कि बंदा दलेर तब ही होता है कि जब दिल में इश्क़ मुस्तफ़ा आ जाए।
آپ نے فرمایا اب ذرا سنو، ذرا جوانوں سنو، ذرا پردے میں رہنے والی ماؤں بہنوں سننے والیوں ذرا سنو، آپ نے ہر جہت سے ہر سمت سے ہماری رہنمائی فرمائی۔ آج کا نوجوان وہ کریمیں لگاتا ہے، پاؤڈر لگاتا ہے، داڑھی کے ایسے ایسے فیشن بناتا ہے، آپ نے ہمیں خوبصورتی کا نسخہ بھی دے دیا۔ آپ نے فرمایا اگر کوئی خوبصورت ہونا چاہتا ہے تو وہ محمد عربی کے دین کا کام شروع کر دے، اللہ پاک جو باطنی خوبصورتی ہے وہ بھی عطا کرے گا، ظاہری خوبصورتی بھی عطا کرے گا۔ آپ نے فرمایا کہ جن مالکوں کا ہم کام کرتے ہیں وہ ہم سے بے خبر نہیں، اور آپ نے تاریخ سار جملہ فرمایا کہ مالک کدی کنڈ نہیں لگن دیں دے۔ آپ نے فرمایا آج سے پہلے کیا ہوتا تھا، ہم بھی چونکہ محبت والے ہیں، ہماری محبتوں کو غلط طریقے سے کیچ کیا گیا۔ آپ نے ہمیں بتایا کہ ہر مولوی کا بیٹا مولوی نہیں ہوتا، ہر پیر کا بیٹا پیر نہیں ہوتا، بلکہ عزت اسی کی ہوگی جو رسول اللہ کے عشق کا سبق دے گا۔ آپ نے فرمایا کہ میرے نعرے نہ لگاؤ، میرے نعرے نہ لگاؤ۔ آج تک ہم مولویوں کے نعرے لگاتے رہے، پیروں کے نعرے لگاتے رہے، بزرگوں کے نام کے نعرے لگاتے رہے۔ آپ ہمیں یہ درس دے کے گئے، ہمیں یہ جذبہ دے کے گئے کہ میرا نام نہ لگاؤ، بلکہ جو بھی بات کرنی ہے محمد عربی کی بات کرو۔ آپ نے ہمیں پیغام دیا کہ انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اور سامعین شام ہر جہت سے جب ہماری رہنمائی کی، جب ناموس صحابہ پہ حملہ ہوا تو آپ نے فرمایا کہ اگر 4 ٹانگوں والا کتا ہو کے کبھی صحابہ پہ نہیں بھونکا، تو اگر 2 ٹانگوں والا صحابہ پہ بھونکتا ہے تو اسے کتا کہنا بھی کتے کی توہین ہوگی۔ سامعین شام آپ نے ہمیں یہ پیغام دیا کہ 70 سال ہو گئے کہ ہم نے نالیوں، گلیوں، سڑکوں اور ان چیزوں کو ووٹ دیا۔ آپ نے کہا کہ اگر دین کے مقابلے میں کوئی تمہیں سونے کی نالی بھی بنا کے دے، سونے کی سڑک بھی بنا کے دے، تو دین کے مقابلے میں دنیا کی کسی چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور امام مالک کا فرمان جو کہ بدقسمتی سے ہمیں حضرت علامہ جیسے تو علماء نے بتایا لیکن روایتی علماء نے نہیں بتایا، امام مالک کا فرمان آپ نے بچے کے سینے پہ نقش کر دیا۔ وہ کیا تھا کہ حضور کی عزت پر پہرا دو، اگر حضور کی گستاخی ہو اور اس وقت امت حضور کی عزت پہ پہرا نہیں دے سکتی تو امت کیا کرے؟ آپ نے فرمایا امت مر جائے۔ آپ نے ہمیں یہ سبق دیا کہ دل تے ہاتھ رکھ تے سچ سچ دس، ہے مسلمان دا مطلب کیا؟ اور باتیں تو اپنی جگہ، وقت کم ہے۔ ایک بات پرسوں کرسمس گزری ہے، وہ جو زرداری کا لڑکا ہے وہ کیا کہتا ہے کہ میں پاکستان کا وزیر اعظم عیسائی کو دیکھنا چاہتا ہوں، یہ کیا مسلمانی ہے؟ سامعین شام آپ نے فرمایا کہ دل تے ہاتھ رکھ تے سچ سچ دس، ہے مسلمان کا مطلب کیا؟ جب قومی اسمبلی کے اندر ایک ہندو رکن اسمبلی نے ڈاکٹر رمیش کمار نے یہ کہا کہ شراب کا جو بل ہے، شراب کے جو لائسنس دیے جاتے ہیں، ان پرمٹ کے اوپر پابندی لگائی جائے، تو ماں سوائے چند کے ہندو کہتا ہے شراب پہ پابندی لگاؤ۔ اور مسلمان جو اراکین اسمبلی جن کو آپ نے اور ہم نے یقین کریں گناہ کر کے اپنے ضمیر پہ بوجھ ڈال کے منتخب کر کے بھیجا تھا، ان سب نے اس کے خلاف ووٹ دیا۔ سامعین شام دل تے ہاتھ رکھ تے سچ سچ دس، ہے مسلمان دا مطلب کیا؟ جے عشق نبی نہیں سینے وچ وت راز ایمان دا مطلب کیا؟ وت ہندوستان ہی ٹھیک ہاسے اتنے نقصان دا مطلب کیا؟ جتے پاک نبی دی عزت نہیں دس اس پاکستان دا مطلب کیا؟ آئیے آج بابا جی کے چیلم کی محفل میں بیٹھ کے ہم اپنے جذبوں کا اظہار کرتے ہیں، اپنے ارادوں کا اظہار کرتے ہیں۔ لبیک کا نعرہ لگے گا، آپ کے ارادے مجھے پتہ چلیں گے کہ کیا اب بھی ووٹ حضور کے دین کے خلاف ہوگا؟ کیا اب بھی ہمارے نوٹ حضور کے دین خلاف ہوں گے؟ نہ اب نہ نواز زندہ باد، نہ خان زندہ باد، فقط اللہ کا قرآن زندہ باد، محمد مصطفیٰ کا نظام زندہ باد۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔
جب تک جئیں گے صاحب کردار رہیں گے، جب تک جئیں گے صاحب کردار رہیں گے، باطل سے صدا پر سرے پیکار رہیں گے، کٹ جائیں گے، مر جائیں گے، مٹ جائیں گے، لیکن سرکار مدینہ کے وفادار رہیں گے۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 لبیک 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 یا رسول اللہ۔ ایک بار کھڑے ہو کے لبیک کرنا۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت،